अस्सलामुअलैकुम। गुड मॉर्निंग लाहौर के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान हुमैरा असलम। नाज़रीन, दिन का आगाज़ हो चुका है और इस दिन के आगाज़ में सबसे अच्छी बात यह है कि आपको दिन का जो आगाज़ है वो अच्छे तरीके से करना चाहिए। उम्मीद करती हूं कि आप सब देखने वाले और सुनने वाले जो हैं वो खैरियत से होंगे। सबको गुड मॉर्निंग। और आज हम दिन का आगाज़ एक अच्छी बात के साथ करते हैं। वो बात ये है कि नाज़रीन, खुश रहना चाहिए और हमेशा खुशियाँ ही बांटनी चाहिए। आप दूसरों को खुश रखेंगे तो आप खुद भी खुश रहेंगे। इसी तरह हमारी ज़िंदगी में जो खुश रहना है वो हमें पुरसुकून भी रखेगा। साथ ही साथ आप जो है दिन का आगाज़ एक अच्छी नीयत और एक अच्छी सोच के साथ करेंगे तो जो दिन का इख्तिताम होगा वो भी इसी अंदाज में होगा। और साथ ही आपको ये भी बताऊं कि दिन का जो आगाज़ है वो एक अच्छे नाश्ते के साथ भी करना चाहिए, ताकि आप जो है सारा दिन में जो है वो एनर्जेटिक फील करें खुद को। तो इसके साथ ही आज प्रोग्राम में आगे बढ़ते हुए मैं बात करती हूँ कि आज का जो प्रोग्राम है जिस पर हम बात करेंगे अपने गेस्ट के साथ, और जो एक ये मौजू है वो मैं समझती हूँ कि हमारी ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखते हैं। तो प्रोग्राम का जो है वो बाकायदा आगाज़ करते हैं और इसमें आज हम बात करेंगे, टॉपिक होगा वो होगा सी सेक्शन पर। अभी प्रोग्राम में एक वक्त हुआ है ब्रेक का, वापस आएंगे, कंटिन्यू करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम का जो है वो दूसरे सेगमेंट का जो आगाज़ करते हैं और कंटिन्यू करते हैं, इसी पर हम बात करेंगे। आज जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो सी सेक्शन है और इसी पर हमें हमारे गेस्ट ने ज्वाइन किया है डॉक्टर मज़हर ए मोंगा साहब, जो कि एक सीनियर कंसल्टेंट हैं और साथ ही साथ ऑब्स्ट्रेटिक एनेस्थेसियोलॉजिस्ट भी हैं। और इनका जो एक्सपीरियंस है वो 26 साल का एक्सपीरियंस है इनका। और साथ ही साथ इन्होंने जो बाहर के ममालिक हैं वहाँ पर भी आप खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, जैसे कि सऊदी अरेबिया, कतर और साउथ अफ्रीका में भी आप जो है वो खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। सर, बहुत शुक्रिया आप हमारे शो में तशरीफ़ लेकर आए। सर, हम सबसे पहले आपसे ये पूछना चाहेंगे कि जनरल एनेस्थेसिया और रीजनल एनेस्थेसिया के जो ये सेक्शन है, सी सेक्शन है, इसमें फ़र्क क्या है दोनों में? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं लाहौर रंग और आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि और उसकी इंतज़ामिया का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, आप लोगों ने मुझे बुलाया। मैं अभी कोई तकरीबन साल डेढ़ साल पहले कनाडा से वापस आया हूँ विद एन इंटेंशन टू स्टे हेयर, यहाँ पे रहूँगा। और ये जो आप कह रही हैं जनरल एनेस्थीसिया, जिसको मैं आपको इन अदर टर्म कहूँगा कि भाई इट्स एन आउटडेटेड ओल्ड प्रोसीजर जो लोग करते थे। आजकल जो है ना रीजनल एनेस्थीसिया विच इज़ एन एपिड्यूरल एंड स्पाइनल, वो आपको दुनिया इस वक्त उस पे चल रही है। जनरल एनेस्थीसिया के जो साइड इफ़ेक्ट कह लें या ख़तरे कह लें, एक तो सबसे बड़ी बात है कि पब्लिक को हमारी पता ही नहीं है कि जब आपको बेहोश करते हैं तो आपको एक इंडक्शन एजेंट देते हैं, पेन किलर देते हैं, मसल रिलैक्सेंट देते हैं। उसके बाद वो ट्यूब आपके गले में जाती है, आपके जिस्म को पैरालाइज करके आपको वेंटिलेटर पर रखते हैं। ये टेम्परेरी वेंटिलेशन होती है, जो कि क्योंकि पेट को रिलैक्स करना होता है, सो दैट जो ऑब्स्टेट्रिशियन, जो गायनेकोलॉजिस्ट या ऑब्स्टेट्रिशियन जो भी है, जिन्होंने उनको सर्जरी करनी, तो दे शुड हैव एन ईजी एक्सेस with the relaxed muscles to the uterus and get the baby out. Now, general anesthesia is time limited. From the time आप induction लगाती हैं, उसको शुरू करती हैं, till the baby comes out, उसका 3 मिनट का इंटरवल होता है। 3 मिनट से ज़्यादा सारी जो मेडिकेशन जो हम देते हैं बेहोश करने के लिए, जो जनरल एनेस्थीसिया देने के लिए, वो सारी ट्रांसफ़र होती हैं एक्सेप्ट मसल रिलैक्सेंट, वो सारी ट्रांसफ़र हो जाती हैं बेबी को। तो बेबी जब आप निकलता है, अगर आपको लेट से फॉर वट एवर रीज़न कोई एडहीजन्स थे, कोई वजह थी कि भाई आपसे बेबी आने में 7-8 मिनट लग गए, तो उसमें ये होता है कि वो बच्चा ज़रा थोड़ा फ्लैसिड सा पैदा होता है, बड़ा यानी वुड नॉट बी वेरी एक्टिव। अच्छा, उसके बाद जो है ना बेबी को रिसस्टेट करने कहते हैं। इसको हम लोग कहते हैं अपनी मेडिकल टर्मिनोलॉजी में एप्गार स्कोरिंग।
ایپگار اسکور جو بچہ 9 پہلے منٹ میں ہو جائے 9 اور 5ویں منٹ پہ 10 اسکور کر لے، یہ بچے کی موومنٹ، بچے کی ہارٹ ریٹ پہ. ہاں تو پہلے اگر بچہ پیدا ہوتا ہے 9-10 پہلے منٹ میں 9 آؤٹ آف 10، پھر 10 آؤٹ آف 10، وہ تو بچہ بڑا ہیلتھی ہے. اب بچہ اگر پیدا ہوتا ہے 5 آؤٹ آف 10، دیٹ مینس ان کے ریفلیکسز پورے ایکٹیو نہیں ہیں. تو دس از ون آف دی ایفیکٹ آف جنرل اینستھیٹک. اس کے علاوہ جنرل اینستھیزیا میں جب آپ مسل ریلیکسنٹ دیتے ہیں، اس میں آپ کو جب ٹیوب ڈالنی ہوتی ہے سانس کی نالی میں، اس میں ڈیفیکلٹیز آتی ہیں. کئی دفعہ ٹیوب صحیح جگہ نہیں پڑتی، تو کئی دفعہ ہمیں ڈر ہوتا ہے کہ بچہ، یہ عورت، پیٹ کا جو ایسڈس ہے، ایسڈ جو اوپر اگر وامٹنگ کر دی تو وہ آپ کے ایئر وے کے اندر، لنگس کے اندر چلا جاتی ہے. اچھا. ہاں تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ود ان 12 سیکنڈس آپ کا ایک کنڈیشن سیٹ ان ہو جاتی ہے، اسے کہتے ہیں ARDS، ایڈلٹ ریسپریٹری ڈسٹریس سنڈروم. تو اس کو ٹریٹ کرنے کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ آپ کو اس کو وینٹیلیٹر پہ رکھنا پڑتا ہے فار دا نیکسٹ 24 to 48 hours ٹل شی گیٹس بیٹر. پھر پرابلمس آتی ہیں ان کو ریورس کرنا فرام مسل ریلیکسنٹ آپ نے دیا، کئی دفعہ اس کو ریورس کرنے میں بڑی پرابلمس ہوتی ہیں. ریکوری کے فیز پہ بھی وہی ایشوز ہوتے ہیں جو ایسڈ ایسپریشن نیمونائٹس جسے کہتے ہیں، اس کو ہم میڈیکل ٹرمینالوجی میں مینڈلسن سنڈروم کہتے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو رکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے، جہاں پہ آپ کو پرابلمس ہو سکتی ہیں، اگر میں ایک سمپل کمبائنڈ اسپائنل ایپیڈیورل یا اسپائنل جو پیچھے سے ریڑھ کی ہڈی میں لگا دوں، آپ جاگ رہے ہو، یو آر ایٹ یور اون کمفرٹ ٹاکنگ ٹو یور ہسبینڈ ہو از سٹنگ نیکسٹ ٹو یو. یہ کانسیپٹ میں نے ابھی یہاں پہ پاکستان میں لانا ہے. آلریڈی میں بیسکلی بیس ہوں اس وقت فاروق ہاسپٹل، جو ون آف دا گڈ ہاسپٹلس ان دا ریجن. میں ویسٹ وڈ برانچ میں ہوں. تو اس میں بیسیکلی یہ کانسیپٹ میں نے اسٹارٹ کیا. ہاؤ آئی اسٹارٹڈ دیر از آئی کریٹڈ اے کلینک. ہر سیٹرڈے کو ایک ہماری کلینک ہوتی ہے جس میں مریض کے ساتھ 1 to 1 ہماری ملاقات ہوتی ہے. تو مریضہ آتی ہے نارملی 9ویں مہینے میں، 9ویں مہینے کے بگننگ میں آ جاتی ہیں. آ کے ان کو ساری ایکسپلینیشن کی جاتی ہے، ان کے سارے فیئرز آف ان نون سارے نکال دیے جاتے ہیں. اے پرسن ہو کمز، جو کلینک پہ آ گیا، اس کو تو کوئی جواز ہی نہیں ہوتا کہ بھئی وہ اس چیز سے نہ کرے. ہمارے اولڈ اسکول آف تھاٹ یہ ہیں کہ میری فلانی نے مجھے کہا تھا کہ اس سے بیک ایک شروع ہو جاتی ہے، میری فلانی نے مجھے کہا تھا کہ اس سے چلنا بند ہو جاتا ہے. یار ساری دنیا میں، پوری ویسٹرن ورلڈ میں، ریجنل اینستھیزیا وچ از ایپیڈیورل اینڈ اسپائنل از بینگ پریکٹس. وہ پاگل تو نہیں ہے نا کہ آخر ان کی بھی ایویڈنس بیسڈ ریسرچ ہوتی ہے، اینڈ دے ڈونٹ جسٹ پریکٹس وداؤٹ اینی گڈ افیکٹس آف اٹ. نا اب آپ دیکھیں، ریڑھ کی ہڈی میں آپ کو ٹیکہ لگایا، میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں 10 seconds فرام دا ٹائم آئی کلین somebody's back I'm done. تو آپ کو پھر اس کے بعد سی سیکشن کرنا ہے. سی سیکشن کرنا ہے تو سی سیکشن کریں، اینڈ اس کے بعد جناب پیشنٹ ریمینز پین فری، کیونکہ میں پیچھے ایک پائپ ڈالتا ہوں، اس کو ایپیڈیورل کیتھیٹر کہتے ہیں. وہ جتنے دن بھی، مثلا میں چونکہ قطر کی رائل فیملی کا فزیشین بھی ہوں، تو وہاں پہ تو دے وانٹ نو پین. 19 out of 10 نہیں چاہیے ان کو، 21 out of 20 چاہیے. صحیح. So they want their maximum comfort. تو ان کو جو ہے نا وہ کیتھیٹر 5 days کے لیے میں دیتا ہوں.